अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, एक और लेक्चर जो कि आज हमारा स्टडी स्किल्स या राइटिंग स्किल्स से मुतालिक है वो पढ़ने जा रहे हैं। ये लेक्चर है आर्ट ऑफ पैराग्राफ राइटिंग, यानी पैराग्राफ राइटिंग का एक क्वेश्चन जो एकेडमिक एग्ज़ाम्स में आपके अक्सर आता है। किसी ख़ास टॉपिक के ऊपर आपको पैराग्राफ लिखना होता है और इसी तरीके से एक ऐसे राइटिंग का क्वेश्चन भी होता है। इन दोनों में एक बेसिक फ़र्क है। आज जो है हम पैराग्राफ राइटिंग और इसकी खसूसियात से मुतालिक पढ़ेंगे कि एक पैराग्राफ होता क्या है और इसको लिखने का सही तरीका क्या होना चाहिए। पैराग्राफ राइटिंग पैराग्राफ इज़ ए टेक्निकल स्किल। ये एक टेक्निकल स्किल है। टेक्निकल स्किल का मतलब ये है कि इसके कुछ रूल्स हैं, कुछ तरीक़ाकार हैं, कोई एक फ्रेम या स्ट्रक्चर है, इसका साख्त है और इसको एक ख़ास अंदाज से या तरीके से प्रैक्टिस के ज़रिए सीखा जाता है। इसीलिए इसको टेक्निकल स्किल कहा जाता है। ये कहाँ यूज़ होते हैं, यानी पैराग्राफ आपको कब लिखने पड़ जाते हैं? एकेडमिक लाइफ ड्यूरिंग स्टडीज़ भी लिखने पड़ जाते हैं और प्रोफेशनल लाइफ में भी आपको पैराग्राफ लिखना होता है। वाई डू वी राइट पैराग्राफ? हम पैराग्राफ क्यों लिखते हैं, किस मकसद या ज़रूरत के तहत? हमें बाज़ औक़ात मालूमात हमारे पास बहुत सी होती हैं और वो बिखरी हुई होती हैं इर्रेगुलर अंदाज में, तो हमें क्या करना पड़ जाता है, उनका खुलासा समराइज़ करना होता है हमें उन्हें। तो उसके लिए पैराग्राफ राइटिंग एक बेहतरीन तरीका है। कैटेगराइज इंफॉर्मेशन, जो मुख्तलिफ मालूमात हैं हमें उनकी दर्जा बंदी करनी होती है मुख्तलिफ मकासद के तहत, तो उसके लिए भी पैराग्राफ राइटिंग एक बेहतरीन चीज़ है। सेगमेंट इट इनटू डिफरेंट पार्ट्स, या उन मालूमात को जो है हमें मुख्तलिफ हिस्सों में उनके हिस्से बनाने होते हैं या सेक्शन बनाने होते हैं, सेगमेंट्स। तो ये पैराग्राफ राइटिंग के ही स्टाइल हैं। इन सारी चीज़ों का अहाता पैराग्राफ राइटिंग के ज़रिए से किया जा सकता है। राइटर मस्ट अवॉइड स्लैमिंग आइडियाज़ हैफजर्डली। जो पैराग्राफ लिखने वाला राइटर हो उसको एक चीज़ का ख्याल रखना होता है कि उसे जो भी मालूमात या आइडियाज़ जिस टॉपिक के ऊपर वो लिखने जा रहा है उसको बेतरतीब या गैर तरतीब गैर हमवार अंदाज में नहीं लिखना चाहिए, बल्कि कौन सा स्टाइल अख्तियार करना चाहिए? इट डिमांड्स राइटर्स लॉजिकल कोहेरेंट एज वेल एज राइटिंग स्किल्स। गैर तरतीब अंदाज में क्यों नहीं लिखना चाहिए? क्योंकि जो पैराग्राफ राइटिंग का काम है वो लिखने वाले से कुछ चीज़ें मांग रहा होता है, डिमांड कर रहा होता है। वो क्या है कि लिखने वाले की लॉजिकल या कोहेरेंट स्किल्स कौन सी हैं, और राइटिंग स्किल्स भी। लॉजिकल और कोहेरेंट का मतलब ये है कि जो बातें वो बयान करने जा रहा है पैराग्राफ लिखने के दौरान में, उनमें एक मंतकी या रब्त होना चाहिए। और ये मंतकी रब्त किन चीज़ों से पैदा होता है? इन चीज़ों से, मिसाल के तौर पर आप सिंपल से ग्रेजुअली कॉम्प्लेक्स चीज़ की तरफ जाते हैं, सारे स्टेप्स एक दूसरे के साथ जंजीर की तरह से कनेक्टेड हों, इससे रब्त पैदा होता है। दूसरा रब्त जो है वो थीमेटिक यूनिटी हम उसे कहते हैं, यानी मानवी रब्त भी होना चाहिए। ऐसा ना हो कि एक बात किसी और टॉपिक से मुतालिक कर दी हो, दरमियान में कहीं किसी और टॉपिक पर हम चले जाएं, एंड में फिर किसी और तरफ आ जाएं। तो मानी के लिहाज से मानवी रब्त भी उसमें होना चाहिए। ये स्किल भी मांगी जा रही होती है। और उसके बाद राइटिंग स्किल्स भी आपसे पूछी जा रही होती हैं, जिसमें आपका राइटिंग स्टाइल या वे ऑफ राइटिंग जो है, आपका सेंटेंस बनाने का स्टाइल, अंदाज, आपके वर्ड्स का चुनाव जो है, अल्फाज का चुनाव, वो भी शामिल होते हैं। तो ये स्किल्स चूँकि मतलूब होती हैं, तो ये स्किल्स आपको मजबूर करती हैं कि लिखने वाला जो है पैराग्राफ लिखने का, वो बेतरतीब अंदाज में ना लिखे। अगर बेतरतीब अंदाज में चीज़ों को लिखेगा तो कोहेरेंस यानी मंतकी रब्त और मानवी रब्त भी नहीं पैदा होगा, और राइटिंग स्किल्स भी सही तरीके से वो नहीं दे पाएगा। या दूसरे लफ्ज़ों में ये दोनों एक दूसरे पर डिपेंड कर रही होती हैं, एक दूसरे से ताल्लुक़ होता है इनका। राइटर मस्ट नॉट डील मैनी थाट्स एट अ टाइम। पैराग्राफ राइटिंग की एक यूनिकनेस या खसूसियत ये है कि पैराग्राफ बजाक वक्त सिर्फ एक ही आइडिया या सोच या टॉपिक के ऊपर लिखा जा रहा होता है। इसमें मुतअद्दिद टॉपिक्स को बजाक वक्त डील नहीं किया जाता, जबकि ऐसे में ऐसा होता है कि आप बजाक वक्त मुतअद्दिद टॉपिक्स या मौज़ूआत या ख़यालात को जो है डील कर रहे होते हैं। प्री राइटिंग टेक्निक्स। प्री राइटिंग टेक्निक्स एक प्रोसेस है कि आप किसी भी चीज़ को लिखना चाह रहे हैं। मिसाल के तौर पर स्टोरी है, लेटर है, एप्लीकेशन है, पैराग्राफ है, एस्से है, रिपोर्ट है, आपका रिसर्च थीसिस है।
कोई भी लिखी जाने वाली चीज़ है, ये उससे पहले की, यानी राइटिंग स्टार्ट करने से पहले का जो एक अमल होता है उसको प्री राइटिंग टेक्निक कहते हैं, यानी ये आपकी तैयारी होती है। तो ख़ास तौर पर अगर ये टेक्निक आप लोग अपना लें तो आपको आगे जाकर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में, या आपने कहीं जॉब करनी है तो उस तरह के जो एग्ज़ाम्स आप में लिए जाते हैं CSS PMS वगैरह, तो प्री राइटिंग टेक्निक ख़ास तौर पर वहाँ जो प्रेसी आपको लिखनी होती है, पैराग्राफ्स लिखने पड़ जाते हैं, या फिर आपसे ये मुतालबा किया जाता है कि एस्से लिखें। एस्से राइटिंग एक अहम पार्ट होता है, तो ये प्री राइटिंग टेक्निक उसके लिए आपको बेहतरीन तरीक़ाकार फराहम करती है। इसमें चंद स्टेप्स हैं। ब्रेन स्टॉर्मिंग करना होती है, आउटलाइनिंग, ड्राफ्टिंग, रिवाइजिंग और एडिटिंग। अब इनके बारे में देख लेते हैं कि ये हैं क्या चीज़ें। ब्रेन स्टॉर्मिंग, ब्रेन स्टॉर्म का मतलब होता है अभी पेपर आपने नहीं उठाया लिखने के लिए, तो उसके लिए आपको जो अपने जहन में मुताल्लिका मालूमात को रखते हुए, जो आपने बुक्स पढ़कर तैयारी की, जो आपका बैकग्राउंड नॉलेज है और जो टॉपिक आपके सामने आ चुका है, इन सब को देखते हुए आप जो अपने जहन में मालूमात को इकट्ठा करते हैं, उसके बारे में सोचते हैं और अहम पॉइंट्स के बारे में सोचते हैं, इसको ब्रेनस्टॉर्म करना कहते हैं। यानी लफ्ज़ी मतलब इसका ये लिया जाता है गैदरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन, मालूमात का इकट्ठा करना या कलेक्ट करना। इसमें करना क्या होता है, अब ये देखते हैं कि जो टॉपिक आपसे पूछा जा रहा है उससे मुताल्लिक कौन सी पॉसिबल मालूमात हैं, आपका जहन क्या सोचता है, आपके बैकग्राउंड नॉलेज को देखकर, आपकी तैयारी को देखकर और आपके टॉपिक को देखकर कौन सी मालूमात हैं, और उन मालूमात में से फिर आप ये देखते हैं कि इम्पॉर्टेंट या अहम मालूमात कौन सी हैं और गैर अहम मालूमात जो हैं वो कौन सी हैं। जब एक मतलब आप ब्रेनस्टॉर्मिंग कर लेते हैं, मालूमात की लिस्ट बना लेते हैं, तो उसके बाद दूसरा स्टेप है उन्हीं मालूमात की फिर आउटलाइन आपने बनानी होती है। आउटलाइन कहते हैं खाके को या सिनॉप्सिस को। और ये इसमें ये होता है, इट इज़ अबाउट ऑर्गेनाइजिंग आइडियाज़। जो आइडियाज़ आपने लिए थे अब उनको एक ख़ास तरतीब से लिखना है, जिनको आपने सोचा था या बनाया था। कि तरतीब क्या लेनी है, तरतीब से मुराद ये है कि आगाज़ आपके पैराग्राफ का क्या होगा, आप सपोर्टिंग डिटेल्स में मिडल पोर्शन कैसे लिखेंगे और उसका कंक्लूड या इख्तिताम किस तरह से करेंगे। तो ये इस तरीके से जो ऑर्गेनाइज करना है उन सारे आइडियाज़ को, ये प्रोसेस आपका आउटलाइनिंग कहलाता है। ड्राफ्टिंग, ड्राफ्टिंग जो है ये आ जाता है आपका अब एक्चुअल राइटिंग के लिहाज से एक ताल्लुक है। यानी अगर आप खुद लिख रहे हैं तो एग्जामिनेशन हॉल में जो पेपर आपको आंसर शीट दी गई है उसके ऊपर आप इस चीज़ को लिखते किस तरीके से हैं, ये ड्राफ्टिंग कहलाता है। इसमें आपकी पेपर प्रेजेंटेशन भी आ जाती है, ये कि हाशिए किस तरीके से लगाने हैं, अल्फाज के दरमियान वक्फा कितना रखना है और लाइंस के दरमियान में कितना वक्फा रखना है आपको, और हेडिंग को कहाँ से स्टार्ट करना है, हर नए पैराग्राफ किस तरीके से स्टार्ट करना है, ये सारा प्रोसेस जो है आपकी पेपर प्रेजेंटेशन ड्राफ्टिंग कहलाती है। उसके बाद रिवाइजिंग है। रिवाइजिंग में आपको ये करना होता है, जो चीज़ें आपने पॉइंट्स बनाए, आउटलाइन बना दी, ड्राफ्ट कर दिया, अब एक बार फिर इसको पढ़कर उसमें ये चीज़ें तलाश करनी है कि क्या सारी इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपने अहम पॉइंट्स लिख दिए। अगर लिख दिए तो एक बार दोबारा पढ़ने से ये भी आपको पता चल सकता है कि इसमें कोई गैर ज़रूरी मालूमात तो नहीं है। अगर गैर ज़रूरी मालूमात हैं तो आप उनको दोबारा से वहाँ से हटा सकते हैं, मिटा सकते हैं, और या फिर आपको ये याद आ जाए कि कोई और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ लगाना पहले आप भूल गए थे तो उसको दोबारा से शामिल कर सकते हैं आप। लास्ट स्टेप है एडिटिंग से मुतालिक। एडिटिंग का ताल्लुक अब इंफॉर्मेशन से मुतालिक नहीं है। एडिटिंग का स्टेप ये है कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या इंफॉर्मेशन से रिलेट नहीं करता, ये आपकी राइटिंग से रिलेट करता है कि कोई स्पेलिंग मिस्टेक, कहीं कैपिटलाइज करना था आपने नहीं किया, कोई फुल स्टॉप, कॉमा, क्वेश्चन मार्क, इस तरह की चीज़ों की अगर कोई गलती है तो उसको ठीक करना एडिटिंग कहलाता है। तो ये प्री राइटिंग टेक्निक्स हैं। कोई भी चीज़ लिखने से पहले इस प्रैक्टिस को लाजमी करना चाहिए। व्हाट इज़ पैराग्राफ? अब डायरेक्ट आ जाते हैं कि पैराग्राफ है क्या, ये क्या चीज़ होती है। अ पैराग्राफ इज़ ए नंबर ऑफ सेंटेंसेस। डेफिनेशन अगर देखें पैराग्राफ की तो अ नंबर ऑफ सेंटेंसेस ग्रुप टुगेदर एंड रिलेटिंग टू वन टॉपिक। यानी पैराग्राफ जुमलों या फ़िक्रों का, सेंटेंसेस का एक मजमुआ होता है जो इस तरह से इकट्ठा होता है एक दूसरे के साथ कि वो एक ही टॉपिक को
ظاہر کر رہا ہوتا ہے ون ٹاپک پر. اور ایک گروپ آف ریلیٹڈ سینٹینسز دیٹ ڈیولپ اے سنگل پوائنٹ، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایسا سینٹینسز کا گروپ یا مجموعہ جو ایک ہی ٹاپک کو، ایک ہی آئیڈیا کو ڈیولپ کرتا ہے، یعنی اسی سے متعلق ساری معلومات فراہم کر رہا ہوتا ہے. اس کو پیراگراف کہتے ہیں، کیونکہ پیراگراف میں آپ لوگوں نے یہ بات ذہن میں رکھی ہے سنگل ٹاپک کو ڈیل کر رہا ہوتا ہے. The series of sentences that are organized, coherent and related to single thought. اس طریقے سے پیراگراف بھی تعریف کی جا سکتی ہے کہ سینٹینسز کا ایسا گروپ جو ایک خاص ترتیب سے موجود ہوں، کوہیرنٹ ہوں، یعنی ان میں منطقی اور معنوی جو ہے ربط پایا جائے، ان میں ریلیٹڈ ٹو سنگل تھاٹ، اور سارے سیکشن ان کا آغاز، اختتام اور درمیانہ حصہ جو ہے وہ، اور جتنے بھی سینٹنسز لکھے گئے ہیں سبھی ایک ہی تھاٹ یا ایک ہی ٹاپک کو سپورٹ کر رہے ہیں، اسی کو ایکسپلین یا بیان کر رہے ہیں، ایک دوسرے سے ربط ہوگا. ایچ آف دا سینٹینسز مسٹ سپورٹ اور ریلیٹڈ ٹو دا ٹاپک آف دا پیراگراف. اس کی مزید وضاحت اس انداز سے کی جا سکتی ہے کہ وہ سنگل ٹاپک کو کیوں ریلیٹ کر رہے ہوتے ہیں، کوہیرنٹ کس طریقے سے ہوتے ہیں، آرگنائزڈ، کہ جتنے بھی سینٹینسز لکھے جاتے ہیں، فار ایگزامپل سپوز ایک پیراگراف میں 8 یا 10 سینٹینسز ہیں، تو ہر ایک سینٹینس جو ہے اس پیراگراف کے ٹاپک کو ہی بیان کر رہا ہو، ایکسپلین کر رہا ہو، سپورٹ کر رہا ہو معنی کے لحاظ سے. ٹائپس آف پیراگرافس. پیراگرافس کے مختلف اقسام ہوتی ہیں نیچر آف دا ٹاپک کو دیکھ کر یا ٹاپک کی ڈیمانڈ کو دیکھ کر. ایک کائنڈ ہے ڈسکرپٹیو پیراگراف کی. ڈسکرپٹیو ڈسکرائب سے نکلا ہے، جس میں آپ کسی چیز کو وضاحت سے اس کی حالت ساری کی ساری بیان کر دیتے ہیں، اس کو ڈسکرائب کرنا کہتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کے سامنے ایک درخت ہے، ٹری ہے، اگر وہ کہتا ہے اس کو ڈسکرائب کریں تو آپ اس کی ساری ڈیٹیلز بیان کر دیں گے وضاحت کے ساتھ، اس کو ڈسکرائب کرنا کہتے ہیں. اس طرح کے ٹاپکس ڈسکرپٹیو پیراگراف ہوتے ہیں. فار ایگزامپل قائد اعظم آ گیا ہے تو ہم قائد اعظم کی شخصیت کو سارا بیان کر دیں گے کہ ان کی پیدائش کہاں ہوئی، ابتدائی تعلیم کہاں سے حاصل کی، اعلیٰ تعلیم کہاں سے حاصل کی، عملی زندگی میں کون سے میدان میں انہوں نے قدم رکھا، ان کا کیریئر کس طریقے سے چلا، ان کی اچیومنٹس اور ان کی وفات وغیرہ. تو یہ ہم ان کی پوری زندگی کو بیان کر کے رکھ دیتے ہیں. دا کاؤ، گائے ایک جانور ہے، اس کے اوپر اگر پیراگراف لکھنا پڑ جائے تو اس میں ہم اس کی ساری ڈیٹیلز بیان کر دیتے ہیں، اس کی بناوٹ، ساخت، اس کا رہن سہن، اس کے فوائد وغیرہ، یہ ساری چیزیں. ایگزامپل پیراگراف، جیسا کہ نام سے ظاہر ہو رہا ہے کہ اس میں ہم کسی چیز کی وضاحت یا بیان اس انداز سے کرتے ہیں گویا کہ کوئی مثال پیش کر رہے ہوں کہ یہ کیسے کوئی چیز ہوتی ہے. جیسے اے گڈ ٹیچر، تو اس میں ایک اچھے ٹیچر کو مثالیں دے دے کر اس کو بیان کیا جائے گا کہ ایک اچھا ٹیچر کس طریقے سے ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے. پروسیس پیراگراف. پروسیس پیراگراف یہ ہوتا ہے کہ جس میں موضوع یا ٹاپک ایسا ہوتا ہے جس کو بیان کرنا یا سمجھانا ہمارا اس طریقے سے آگے چلتا ہے کہ اس کے پروسیس کے مختلف سٹیپس یا مراحل کو ساتھ ساتھ بیان کرتے چلے جاتے ہیں کہ پہلے کیا ہوگا، اس کے بعد کیا ہوگا، اس کے بعد کیا ہوگا، اس کے بعد کیا ہوگا، یا وہ مراحل کا ایک دوسرے سے تعلق کیسے ہوتا ہے. مثال کے طور پر ہاؤ ٹو امپروو یور گریڈ. آپ نے اپنے اگر نتائج یا ڈویژن بہتر کرنی ہے تو کس طریقے سے، تو اس کے لیے مختلف سٹیپس تجویز دیے جائیں گے، مرحلے تجویز دیے جائیں گے، تو ان کو سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو بیان کرنا پڑے گا. اوپینین پیراگراف، جس میں آپ کو کوئی رائے دینی ہوتی ہے. مثال کے طور پر مائی فیوریٹ ٹیچر، یعنی میرا پسندیدہ ٹیچر. جو ٹیچر کے خصوصیات اور ہوتی ہیں، میرا پسندیدہ ٹیچر، اس میں آپ کی پرسنل اوپینین یا رائے آ جاتی ہے، وہ آپ بیان کرتے ہیں کہ آپ کی پسندیدگی کی وجہ کیا ہے، تو تھوڑا سٹائل چینج ہو جاتا ہے. نیریٹو پیراگراف، نیریشن یا نیریٹو کہانی سٹوری ٹیلنگ سے متعلق ہوتا ہے، یعنی اس میں پیراگراف کا ٹاپک یا موضوع ایسا ہو جاتا ہے کہ آپ کو اس کو کہانی بیان کرنے کے سے انداز میں لکھنا ہوتا ہے. مثال کے طور پر مائی فرسٹ ڈے ایٹ کالج، تو یہ آپ ایک روداد یا کہانی بیان کر دیں گے کہ آپ کا پہلا روز وہاں کس طریقے سے گزرا، گویا کہ آپ ایک واقعات کا تسلسل کہانی کے سے انداز میں بیان کرتے چلے جا رہے ہیں. فارمیٹ آف پیراگراف. پیراگراف کا فارمیٹ یعنی اس کے حصے، ضروری حصے کون سے ہیں، وہ کون کون سی چیزیں اس میں شامل ہونی چاہیے.
A typical paragraph consists of topic sentence, supporting sentences and concluding sentence, यानी 3 बेसिक पार्ट्स होते हैं किसी भी पैराग्राफ के। एक उसका स्टार्ट या आगाज़ का जो सेंटेंस होता है, क्योंकि आपको पता है पैराग्राफ लेंथी नहीं होता, मैक्सिमम 8 से 10 या 12 लाइंस पर मुश्तमिल होता है, तो यहाँ पैराग्राफ के पार्ट्स जो है वो सेंटेंसेस पर मुश्तमिल होते हैं। तो इब्तदाई हिस्सा टॉपिक सेंटेंस होता है, यानी ऐसा सेंटेंस जिससे मौजू या टॉपिक का पता चल रहा हो कि आगे पैराग्राफ किस चीज़ से मुतालिक होगा। उसके बाद होते हैं सपोर्टिंग सेंटेंसेस, इसको आप मिडल पोर्शन या बॉडी ऑफ द पैराग्राफ भी कह सकते हैं, यानी इसमें वो सेंटेंसेस होते हैं 4, 5, 6, 7 हो सकते हैं जो उस टॉपिक को बयान कर रहे होंगे, उसकी वजाहत कर रहे होंगे, यानी उसको सपोर्ट कर रहे होंगे वजाहत या एक्सप्लेनेशन के लिहाज से, तभी हम इनको सपोर्टिंग सेंटेंसेस कहते हैं। कंक्लूडिंग सेंटेंस ये इख्तिताम होगा हमारा पैराग्राफ का, जिसमें हम एक ही सेंटेंस में जो है नतीजा निकालेंगे उस टॉपिक का, या वो जो बहस हमने सपोर्टिंग सेंटेंसेस को रखने की, इस तरीके से। अब 2 और कंसेप्ट हैं जो टॉपिक सेंटेंस हमारा होता है। पहला जो हमारा आगाज़ का सेंटेंस टॉपिक वाला होता है वो 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। उसमें से एक हिस्सा जो है टॉपिक सेंटेंस का टॉपिक होता है सेंटेंस का, और दूसरा जो है उसका कंट्रोलिंग आइडिया होता है। इसकी मिसाल से इसको मज़ीद वाज़ेह करने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पर एक फ़िक्रा है हमारे पास, BS फिज़िक्स इज़ द बेस्ट क्लास ऑफ आवर कॉलेज। अब लफ्ज़ BS फिज़िक्स इस सेंटेंस का टॉपिक है जो बताएगा कि आगे जो भी पैराग्राफ हम लिखने जा रहे हैं वो BS फिज़िक्स क्लास से मुतालिक है। कंट्रोलिंग आइडिया का मतलब क्या है? उस टॉपिक को जो चीज़ बयान करेगी या आगे आने वाले फ़िक्रात को जो कंट्रोल करेगा, एक ख्याल या थॉट या आइडिया जिसके मुतालिक सारे फ़िक्रे लिखे जाएंगे, वो क्या है? इज़ द बेस्ट क्लास ऑफ आवर कॉलेज, यानी इस क्लास का बेस्ट होना पूरे कॉलेज में। अब ये आइडिया है जो आने वाले फ़िक्रात को कंट्रोल कर रहा होगा हमारा, यानी जितने भी हम सपोर्टिंग सेंटेंसेस लिखेंगे सभी के सभी इसी आइडिया को साबित करने की कोशिश करेंगे। इसीलिए इसको कहते हैं कंट्रोलिंग आइडिया, क्योंकि ये आने वाले पैराग्राफ और उसके सेंटेंसेस को कंट्रोल कर रहा होता है। BS फिज़िक्स इज़ हार्ड वर्किंग क्लास, BS फिज़िक्स टॉपिक है, यानी सारे पैराग्राफ हमने BS फिज़िक्स के ऊपर लिखना है। आइडिया कौन सा कंट्रोल करेगा या कौन सी थॉट जो है वो डोमिनेंट रहेगी सारे पैराग्राफ और उसके सेंटेंसेस को लिखने के लिए, वो है हार्ड वर्किंग क्लास। हमारी हर बात का मतमा नज़र या खुलासा या मुद्दा इसी बात पर आएगा या आने की कोशिश करेगा कि हार्ड वर्किंग क्लास कौन सी होती है, कि ये एक हार्ड वर्किंग क्लास है। उसके बाद जी सपोर्टिंग सेंटेंसेस आ जाते हैं। सपोर्टिंग सेंटेंसेस में हर सेंटेंस जो है वो एक्सप्लेन कर रहा होता है उसी कंट्रोलिंग आइडिया या टॉपिक ऑफ द पैराग्राफ को, जो कि टॉपिकल सेंटेंस में बयान किया होता है। कंक्लूडिंग सेंटेंस में आप वो सेंटेंस लिखते हैं जो कि कंक्लूड कर रहा होता है, और कंक्लूडिंग सेंटेंस एक लिहाज से मिरर ऑफ द टॉपिक सेंटेंस भी होता है, यानी सारी बहस जो सपोर्टिंग सेंटेंसेस में की गई उस बहस को समेट कर दोबारा से टॉपिक की तरफ एक दूसरे से कनेक्ट कर देता है या रिलेट कर देता है। पैराग्राफ कंस्ट्रक्शन कंसिस्ट ऑफ, पैराग्राफ बनाते वक्त या लिखते वक्त आपको जिन चीज़ों का ज़हन में ख्याल रखना होता है वो क्या है? यूनिटी होनी चाहिए, यूनिटी सेंटेंसेस के ज़रिए से भी क्रिएट की जाती है, और थीमेटिक यूनिटी भी हो जाती है, यानी मानवी रब्त या इकाई भी। टॉपिक सेंटेंस होना चाहिए एक पैराग्राफ में, लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ थॉट होना चाहिए, जितनी थॉट्स आपने बयान किए हैं थीमेटिक यूनिटी जरिए जो जिसको हम कहना चाह रहे हैं उनमें भी एक रब्त होना चाहिए, सीक्वेंस, यानी एक दूसरे से स्मूथ वे से अंदाज से स्टेप बाय स्टेप एक दूसरे से जुड़े होने चाहिए। वैरायटी होनी चाहिए, और फाइनल सेंटेंसेस कंक्लूजन। वैरायटी का मतलब बातों को समझाने का जो सपोर्टिंग सेंटेंसेस हैं उनको बयान करने के मुख्तलिफ अंदाज होने चाहिए ताकि कॉन्सेप्ट सही तरीके से डेवलप हो, और लास्ट में आखिरी फ़िक्रा लिखा जाता है जो कि कंक्लूजन पर मुश्तमिल हो। ये मुख्तलिफ अज्जा हैं जो कि पैराग्राफ में होने चाहिए। अब आ जाते हैं एलिमेंट्स ऑफ पैराग्राफ, वही अज्जा भी इनको आप कह सकते हैं, खसूसियात भी कह सकते हैं, जो कि एक पैराग्राफ में होनी चाहिए। यूनिटी, ऑर्डर, वैरायटी, कंप्लीटनेस एंड कोहेरेंस। यूनिटी से मतलब वही वर्ड्स या सेंटेंसेस की यूनिटी भी और थीमेटिक यूनिटी भी। वर्ड या सेंटेंसेस की यूनिटी से मतलब ये है कि हर फ़िक्रा, मिसाल के तौर पर एक फ़िक्रा अगर लिखा जा रहा है
کہ وہ ایک ہارڈ ورکنگ اسٹوڈنٹ ہے، تو اس میں ہارڈ ورکنگ کی خصوصیات بیان کرتے کرتے ہم یہ لکھ دیتے ہیں کہ وہ سونے کو پسند کرتا ہے، اپنی سلیپ کو اچھا خاصا ٹائم دیتا ہے، یا سیر و تفریح کے لیے اکثر جاتا رہتا ہے، تو یہ پھر تھیمیٹک یونٹی نہیں کہلائے گی، تو یونٹی سے ہم باہر چلے جائیں گے۔ یعنی ہر یونٹی کب کریٹ ہوگی؟ جب ہر سینٹنس جو لکھا جانے والا ہے وہ اسی ٹاپک سینٹنس یا کنٹرولنگ آئیڈیا کو سپورٹ کر رہا ہو، تبھی جا کر یونٹی پیدا ہوتی ہے۔ آرڈر، آرڈر کا مطلب ترتیب ہے، یعنی ایک ترتیب وار انداز میں ہوں گے، یعنی سٹارٹ ہوگا، اس کے بعد آئیڈیا ڈیولپ ہوگا، اور اس کے بعد اس کو اینڈ جا کر کریں گے، تو یہ 3 سیکشنز اس طریقے سے ایک خاص ترتیب میں ہونے چاہیے۔ ورائٹی، ورائٹی میں بھی وہی چیزیں آ جاتی ہیں جو ایلیمنٹس میں ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ سینٹنسز کی ورائٹی اس میں ہونی چاہیے کانسیپٹ کو ڈیولپ کرنے کے لیے یا آئیڈیاز کو ڈیولپ کرنے کے لیے مختلف لاجکس دیتے ہوئے۔ کمپلیٹنس، کمپلیٹنس کا مطلب یہ ہے کہ ایک پیراگراف میں جتنے بھی سینٹنسز لکھے گئے ہیں وہ نہ کم معلومات فراہم کر رہے ہوں، نہ ایکسٹرا ایکسپلین کر رہے ہوں، اور سب کا تعلق جو ہے ایک دوسرے سے اس طریقے سے جڑا ہو کہ وہ ایک کنیکٹڈ ہول بن کر رہ جائے، ایک اکائی بن کر رہ جائے۔ اس طرح کی خصوصیات کو کمپلیٹنس کہتے ہیں۔ کوہیرنس، کوہیرنس از دا کوالٹی دیٹ میکس رائٹنگ انڈرسٹینڈیبل، یعنی یہ ایسی لکھی ہوئی چیز کی ایسی خصوصیت ہوتی ہے جو کہ اس لکھی ہوئی چیز کو انڈرسٹینڈیبل بناتی ہے، یعنی اس کو پڑھنے کے بعد کنسیپٹ سمجھ آ سکے، اس خصوصیت کو کوہیرنس ہونا کہتے ہیں کہ اس پیراگراف میں کوہیرنس پائی جاتی ہے یا نہیں پائی جاتی۔ اور یہ کوہیرنس کس طریقے سے ہوتی ہے؟ یعنی تھیمیٹک یونٹی، معنوی ربط پیدا کرے جو۔ Each sentence smoothly flows into the other without any shifts or jumps، ہر فقرہ جو ہے وہ سموتھ وے میں دوسرے فقرے کی طرف چلتا چلا جاتا ہے بغیر کوئی شفٹ یا جمپ کیے ہوئے، پیدا کیے ہوئے۔ اس انداز سے لکھی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے کہ یہ کوہیرنٹ ان نیچر ہے یا نہیں۔ کوہیرنس یا معنوی ربط یا تھیمیٹک یونٹی پیدا کرنے کے لیے کچھ اقدامات ہوتے ہیں، اگر ان چیزوں کو ذہن میں رکھ کر ایک پیراگراف لکھا جائے تو کوہیرنس اچیو کی جا سکتی ہے۔ تو اب اس میں ہم یہ پڑھنے جا رہے ہیں کہ کوہیرنس اچیو کیسے کی جاتی ہے۔ اس میں 4 بیسک پوائنٹس ہیں، مثال کے طور پر ریپیٹ کی ورڈز اور فریزز، کریٹ پیرالل اسٹرکچرز، بی کنسسٹنٹ ان پوائنٹ آف ویو، ورب، ٹینس اینڈ نمبر، اور لاسٹ میں ہے یوز آف ٹرانزیشنل ورڈز اور ٹرانزیشنل ٹیگز۔ ریپیٹ کی ورڈز اور فریزز، جو اہم ورڈز یا فریزز ہیں جو کہ ٹاپک سے ریلیٹڈ ہیں یا اس کو ظاہر کرتے ہیں یا کنٹرولنگ آئیڈیا کو ظاہر کرتے ہیں، آپ ان کو وقتاً وقتاً سٹیپ بائی سٹیپ گریجولی ریپیٹ کرتے رہیں، تو اس سے جو ہے وہ ایک یونٹی یا ربط جو ہے وہ قائم ہوگا، اور ہیفزرڈ وے میں بات نہیں ہوگی، ایک لاجیکل یا تھیمیٹک یونٹی جو ہے اس سے کریٹ ہوگی، جو کہ کوہیرنس کے لیے ضروری ہے۔ کریٹ پیرالل اسٹرکچرز، پیرالل اسٹرکچرز پیدا کرنے چاہیے، اس سے بھی ایک ربط پیدا ہوتا ہے اور یونٹی پیدا ہوتی ہے۔ وہ کس طریقے سے اچیو کیے جاتے ہیں پیرالل اسٹرکچرز؟ It is achieved by using 2 or more sentences or phrases having same grammatical structures and parts of speech، یعنی آپ 2 یا 2 سے زیادہ سینٹنسز مختلف جگہوں پر اس طریقے سے لکھتے ہیں یا ایک ساتھ لکھتے ہیں کہ ان کے اندر جو گرامیٹیکل سٹرکچرز ہیں وہ ایک ہی طرح کے ہوں، اور پارٹس آف سپیچ جو ہیں وہ بھی ایک ہی طرح کے ہوں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کنڈیشنل سینٹنس ایک جگہ پر لکھ رہے ہیں تو دوسری جگہ پر بھی اسی طریقے سے جا کر لکھیں، یعنی ایک جگہ اگر آپ ورب یوز کر رہے ہیں تو اسی طرح کا کیٹیگری کا ورب لکھیں، ایڈجیکٹیو ہے تو اسی طرح کا ایک ایڈجیکٹیو لکھنے کی کوشش کریں۔ یہ سیم چیزیں اگر ریپیٹ ہوگی تو اس کو پیرالل اسٹرکچرز کریٹ کرنا کہتے ہیں، اس سے یونٹی یا ربط جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے جو کہ کوہیرنس کہلاتا ہے۔ بی کنسسٹنٹ ان پوائنٹ آف ویو، ورب، ٹینس اینڈ نمبر، اس سے مراد کیا ہے؟ اٹ نیڈز ناٹ ٹو شفٹ فرام پرسنل ٹو امپرسنل اینڈ فرام پاسٹ ٹو پریزنٹ اینڈ وائس ورسا۔ اس میں یہ ہے کہ ایک ہی ٹون جو اختیار کی گئی ہے پھر اسی ٹون کو اینڈ تک لے کر جانا ہے، اس میں چینجنگ نہیں کرنی، ورنہ کنفیوژن پیدا ہو سکتی ہے اور کنسیپٹ جو ہے اس میں ربط باقی نہیں رہے گا اور سمجھنا جو ہے مشکل ہو جائے گا۔ اس کی مثال کیسے لی جا سکتی ہے؟ مثال کے طور پر اگر کوئی پرسنل ٹون میں بات کر رہا ہے،
یعنی آئی مائی اور وی کے پروناؤنز وغیرہ کا استعمال کر رہا ہے تو اچانک وہ پرسنل سے امپرسنل ہو جاتا ہے، یعنی ون کا استعمال کرتا ہے، ون سیلف کا استعمال کرتا ہے، ہی شی یا دے کا استعمال کرتا ہے یا اٹ کا استعمال کرتا ہے، تو اس سے جو ہے کانسیپٹ کو سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے اور کوہیرنس جو ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے ایبرپٹ شفٹنگ نہیں کرنی چاہیے پرسنل اور امپرسنل کی طرف۔ اور پاسٹ یا پریزنٹ کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک ٹاپک ایسا ہے وہ ڈیمانڈ آپ سے کر رہا ہے، آپ نے پاسٹ سے ٹینس یوز کرنا شروع کیا ہے، اچانک آپ کسی ایک آدھ فکرے میں پریزنٹ کو شامل کر دیتے ہیں یا آپ کو لکھنا پریزنٹ میں سٹارٹ کرتے ہیں، اس میں پاسٹ ٹینس جو ہے اچانک لے کر آ جاتے ہیں، تو یہ شفٹنگ جو ہے وہ بھی کوہیرنس کو جو ہے ضائع کرتی ہے یا اس کو ڈیولپ نہیں ہونے دیتی، اس کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے۔ یوز آف ٹرانزیشنل ورڈز اور ٹیگز، یہ ایسے فریزز ورڈز یا ٹیگز ہوتے ہیں جو کہ فزیکلی سینٹنسز کے اندر بیان کی گئی چیزوں کو ایک دوسرے سے کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں لاجیکلی، یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں جو بات ہم نے کی تھی کہ شفٹنگ آف ون تھاٹ سموتھلی ٹو این ادر سینٹینس، فرام ون سینٹینس ٹو ادر سینٹینس، تو وہ در حقیقت یہ فنکشن یہی ٹرانزیشنل ورڈز یا ٹیگز جو ہے ادا کر رہے ہوتے ہیں، ایک تھاٹ کو دوسری تھاٹ کی طرف بڑھا کر ڈیولپ کر کے لے جا رہے ہوتے ہیں یا ان کو کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ یہ مختلف قسم کی ہوتی ہیں نیڈ کے لحاظ سے، نوعیت کے لحاظ سے۔ مثال کے طور پر ایمفیسس اگر کریٹ کرنا ہے تو ہمیں اس طرح کے الفاظ یوز کرنے ہوں گے: انڈاؤٹیڈلی، unquestionably, obviously, particularly, in particular, especially, clearly, importantly, absolutely, definitely, without a doubt, indeed, it should be noted۔ تو یہ اس طرح کے الفاظ ادا کریں گے جب ہم ایک فکرے سے دوسرے فکرے کی طرف جانا چاہیں گے یا ایک تھاٹ سے دوسری تھاٹ کی طرف جانا چاہیں گے، تو یہ ایمفیسس کریٹ کریں گے اس طرح کے الفاظ کا استعمال۔ ایڈیشن یعنی مزید کوئی چیز اضافہ کرنا ہے، یعنی ایک بات ہم بیان کر چکے ہیں، دوبارہ اسی طرح کی بات مزید ہم ایڈ اس میں کرنا چاہ رہے ہیں، انکریز کرنا چاہ رہے ہیں اپنے آئیڈیا کو اسی تھاٹ کے حساب سے، تو اس طرح کے الفاظ along with، apart from this، moreover، furthermore، also، to، as well as that، besides، in addition، not only but also، in addition to this، additionally، an additional۔ مزید یہ ہے کہ کنٹراسٹ بیان کرنا ہے، دو چیزوں کا، دو پوائنٹس کا کنٹراسٹ، کمپیریزن کرنا ہے، تو ہم کیا کہیں گے؟ ان لائک، نیور دی لیس، آن دا ادر ہینڈ، نن دی لیس، ڈسپائٹ، ان اسپائٹ آف، ان کنٹراسٹ ٹو، کنٹریری ٹو، ویئر ایز، آلٹرنیٹیولی، کنورسلی، ایون سو، ڈفرنگ فرام۔ آرڈر، آرڈر وائز بیان کرنا ہے، یعنی ایک چیز کو پہلے کیا ہے، بعد میں کیا ہے، پہلے اس کے بعد کیا ہوگا، ایک ترتیب وار انداز میں۔ تو اس میں جو چیزیں اس طرح کے الفاظ ہم بیان کریں گے ایک سینٹنس سے دوسرے سینٹنس کی طرف جاتے ہوئے: فالوئنگ، ایٹ دس ٹائم، پریویسلی، فرسٹلی یا فرسٹ، سیکنڈلی یا سیکنڈ، تھرڈلی یا تھرڈ، فائنلی، سبسیکوینٹلی، ابو آل، بیفور، لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، فرسٹ اینڈ فور موسٹ۔ تو اس طریقے سے آپ جو ہے کوہیرنس اچیو کر سکتے ہیں اور لاجیکل اور تھیمیٹک یونٹی بھی اچیو کر سکتے ہیں، جو کہ ایک پیراگراف لکھنے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ اس لیکچر کو غور سے پڑھیں تاکہ ایک صحیح طریقے سے اور مفہوم کے لحاظ سے ایک اکائی جو ثابت ہو اس طرح کا پیراگراف آپ لکھ سکیں۔ جلد ہی جو ہے ایک اور لیکچر کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ کوئی مسئلہ ہو تو وہ آپ کیوریز کی صورت میں ڈراپ کر سکتے ہیں۔